9 तारीख को हमें एक वक़ुआ रिपोर्ट होता है। जी मुलज़म इसी इलाके से और एक फार्मेसी पे जॉब करता था। बाइक पे आता है और इंतहाई नाशाइस्ता अंदाज में बदअखलाक़ी का मुर्तकिब होता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अमनान। आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब की जानिब से नेवर अगेन का एक स्लोगन जो है वो मुतारिफ भी करवाया गया और उस पर जो है पुलिस को वाज़ेह हिदायत जो है जारी की गई थी। फैसलाबाद के समनाबाद के इलाके में एक ऐसा ही वाक़या एक रोज़ कबल जो है पेश आता है और पुलिस 24 घंटों में जो है उस मुलज़िम को गिरफ़्तार करती है। वाक़या यूँ पेश आता है कि समनाबाद के इलाका निसार कॉलोनी में एक तालिबा अपने घर की दहलीज़ पर जैसे दाखिल होने लगती है, एक औबाश जो है वो आता है और ख़ातून के साथ नाज़ेबा हरकत करते हुए फ़रार हो जाता है। पुलिस ने 24 घंटे के दौरान उस मुलज़िम को गिरफ़्तार किया। ये सारा मामला पेश कैसे आया और पुलिस ने इसमें किस तरह से रैपिड एक्शन किया, इस सारी मामले पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ एसएचओ समनाबाद तालिश अब्बास मौजूद हैं। तालिश भाई से जानते हैं कि किस तरह से इस केस को लेकर चले और मुलज़िम को कितने कम वक्त में गिरफ़्तार करके जो है अब मज़ीद क्या प्रोसेस जारी है। तालिश भाई, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि किस तरह से इस वाक़े को आपने डिग आउट किया, सोशल मीडिया पे वायरल हुआ और कितनी देर में मुलज़िम को आपने गिरफ़्तार कर लिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 9 फरवरी 2026 को तकरीबन 4:15 बजे हमें सोशल मीडिया के थ्रू एक वीडियो वायरल हुई। फ़ौरन मैंने इस वीडियो को अफसरान बाला के नोटिस में दिया, जिस पे प्रॉम्प्टली हमारी सीनियर कमांड डीएसपी फैक्ट्री एरिया, एसपी इकबाल टाउन, एसएसपी ऑपरेशंस फुरकान बिलाल साहब और एसएसपी इन्वेस्टिगेशन तमाम सीनियर अफसरान, आरपीओ साहब फैसलाबाद और सीपीओ साहब फैसलाबाद की हिदायत पर जाए वक़ुआ पर पहुँचे। फौरी एफआईआर का इंदराज किया गया। मुलज़म की गिरफ़्तारी के लिए टीमें तश्कील दी गई, जिसमें जियो फेंसिंग, सीडीआर एनालिसिस और तमाम कैमरा जात, जो लोकल कैमरा जात और ह्यूमन इंटेलिजेंस की मदद से जो है मुलज़म की गिरफ़्तारी के लिए तगो-दो कोशिश की गई। अच्छा सर, कितने अरसे के दौरान ही इसको गिरफ़्तार किया गया और ये मुलज़िम का ताल्लुक इसी इलाके से है, ये बताइएगा? जी मुलज़म इसी इलाके से और एक फार्मेसी पे जॉब करता था और इसको 24 घंटे के अंदर हमने अल्हम्दुलिल्लाह गिरफ़्तार कर लिया। अच्छा तालिश भाई, मैसेज आवाम के लिए क्या है? क्योंकि अक्सर औक़ात देखा गया है कि ऐसे वाक़यात में वालिदैन जो है रिपोर्ट नहीं करते या जिसके साथ ये मामला हुआ हो ख़ामोश हो जाते हैं कि मुआशरा क्या कहेगा। मैसेज क्या है पुलिस की जानिब से? पुलिस की जानिब से यही मैसेज है कि आपकी अपनी पुलिस है, आपके लिए है। कोई भी इस तरह की जो है वो वक़ुआ सरज़द होता है तो 15 पे कॉल करें या मुझे, मेरा नंबर मौजूद है, हमारी किसी भी पुलिस स्टेशन, आप मुतलका एसएचओ या एसटीपीओ या हमारे किसी भी सीनियर कमांड को जो है आप इन्फॉर्म कर सकते हैं। आपका नाम सीगा राज में रखा जाता है। इस एफआईआर में भी हमने जो है वो जो विक्टिम है उसका नाम मेंशन नहीं किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आप सबकी आमद का शुक्रिया जी। और ये एक ऐसा मामला था जो कि मैं समझता हूँ कि हमारे माशरे के मुतल्लिक़ है और हम सब के मुतल्लिक़ है। ये एक ऐसा वक़ुआ था जिसे माज़ी में इसको ना सिर्फ नज़रअंदाज कर दिया जाता था बल्कि ऐसे मामलात से चश्मपोशी की जाती थी और जिसकी वजह से ऐसे अनासर जो थे उनकी हौसला अफजाई होती थी। ये 9 तारीख को हमें एक वक़ुआ रिपोर्ट होता है। हमारी एक बच्ची जो स्टूडेंट है वो पढ़ने के बाद घर जा रही थी और पीछे से एक खबीस आदमी, एक नामालूम आदमी उस वक्त तक था, तो वो नामालूम आदमी बाइक पे आता है और इंतहाई नाशाइस्ता अंदाज में बदअखलाक़ी का मुर्तकिब होता है। सीएम साहबा मरीम नवाज शरीफ साहबा का विजन है पंजाब को हर लिहाज से महफूज बनाने का और इस मामले में आईजी साहब पंजाब जनाब अब्दुल करीम साहब की हसासियत भी है और उनकी भी अहकामात हैं। तो सीएम साहबा के विजन के मुताबिक आईजी साहब के अहकामात की तामील करते हुए, क्योंकि ये मामला बज़ाहिर जो कि मैंने आपको बताया कि माजी में ऐसे वाक़यात को जो कि इंतहाई हसास थे और जिनका तदारक, जिनका इंसदाद बहुत ज़रूरी था, तो उसको उस पे से चश्मपोशी की जाती थी। मुकामी पुलिस को जैसे ही ये इत्तला मिलती है, मुकामी पुलिस ने न सिर्फ ये कि फौरी तौर पे मुकदमा रजिस्टर्ड किया बल्कि इसकी हसासियत को पेश नज़र रखते हुए, क्योंकि मामला फौरी रिपोर्ट हुआ, तो हमारे जो आरपीओ साहब हैं जनाब सोहेल अख्तर सफेरा साहब, आरपीओ साहब फैसलाबाद, वो जान माल के साथ साथ
جو عزت کے معاملات ہوتے ہیں ان کے معاملے میں ان کی جو ذمہ داری ہے وہ اور جو حساسیت ہے وہ غیر معمولی ہے. تو انہوں نے فوری طور پہ جناب سی پی او صاحب فیصل آباد صاحبزادہ بلال عمر صاحب کو اس معاملے میں ہدایات دی, حکم دیا کہ فوری طور پہ اس معاملے کو, نہ صرف یہ کہ پولیس نے کوگنیزنس لے لیا تو اب اس کو قانون کے مطابق اس کے انجام تک پہنچانا ہے, اور وہ اسی وقت ہوگا جب یہ نامعلوم ملزم گرفتار ہوگا اور ہماری بیٹیاں, ہماری بہنیں وہ محفوظ ہوں گی. تو صاحبزادہ بلال عمر صاحب سی پی او صاحب فیصل آباد نے میری کمان میں فوری طور پہ ٹیم تشکیل دی, جس میں ہمارے ڈی آئی بی انچارج رانا غفار صاحب ہیں, ان کی ٹیم ہے, اور ہماری جو ٹیکنیکل ٹیم ہے وہ ٹیم ساتھ شامل کی, اور ایس ایچ او سمن آباد تالش ہیں. تو اس ٹیم نے فوری طور پہ ٹیکنیکل انداز میں کوشش کی, اور اس کوشش کو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے بارآور کیا, اور ہماری یہ جو کاوش تھی وہ انتہائی پیشہ ورانہ انداز میں تھی, اور اللہ تعالیٰ نے اس کاوش کو اپنی رحمت سے ودن 24 آورز, نہ صرف یہ کہ پولیس نے وہ جو شیطانی عمل کرنے والا نامعلوم ملزم تھا اس کو ٹریس کر لیا, بلکہ اس کو ریڈ کر کے, اس کو گرفتار کر کے, اس وقوع میں استعمال ہونے والی موٹر سائیکل اور جو اس کے متعلق دیگر ٹیکنیکل شواہد تھے ان کے ساتھ اس کو گرفتار کیا. یہ تسلیم بھی کر گیا ہے, اور اب انشاءاللہ تعالی آگے قانون کے مطابق پروسیڈ کرتے ہوئے قانون کے مطابق اس کو سخت ترین سزا دلوائی جائے گی. میری آپ لوگوں کے توسط سے, فیصل آباد کی عوام سے اور پنجاب کی عوام سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پولیس ان معاملات میں بچیوں کی, بیٹیوں کی حفاظت, مائنرز کی حفاظت, چھوٹے بچوں کی حفاظت کے متعلق غیر معمولی طور پہ حساس اور ذمہ دار ہے. تو اس معاملات میں ان کو پوشیدہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, اور باقی جو لوگوں سے میری یہ گزارش ہے کہ وہ اس معاملے میں جو سچی بات ہے گواہی کی صورت میں, جس کا کہ ہمیں شرعی حکم بھی ہے کہ سچی گواہی کو پوشیدہ نہیں رکھنا چاہیے, اس معاملے میں سچ بات بتا کے پولیس کی معاونت کریں. ہم اس معاشرے کو محفوظ بنانا چاہتے ہیں, اور یہ ہم سب کا اجتماعی فریضہ ہے, صرف اس میں پولیس ہی نہیں بلکہ عوام الناس بھی ذمہ دار ہے. اور انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ ہماری اس کاوش سے یقینی طور پہ جتنے بھی اس قسم کے ذہنیت کے حامل مکروہ فعل کرنے والے لوگ ہیں ان کو سبق بھی ملے گا. اس ملزم کو بھی جو آپ کے سامنے گرفتار ہے اس کو انشاءاللہ تعالی سخت ترین قانونی کارروائی کرتے ہوئے اس کو قانون کے مطابق سزا دلوائی جائے گی, اور اس سے ہماری بیٹیاں, ہماری بچیاں, ان کی عزتیں, ہمارے مائنرز وہ محفوظ ہوں گے. جی ناظرین, ایسے جو تالش عباس کی گفتگو آپ نے سنی کہ خاتون کے ساتھ نازیبا حرکات کرنے والے ملزم کو 24 گھنٹے کے دوران پولیس نے گرفتار بھی کیا. اب مزید کارروائی جاری ہے, اور پولیس کی جانب سے یہ میسیج دیا جا رہا ہے کہ اگر کسی بھی خاتون کے ساتھ جو ہے اس طرح کا جو ہے مس کنڈکٹ کوئی کرتا ہے یا اس طرح کی کوئی ہیپننگ ہوتی ہے تو بر وقت جو ہے 15 پہ کال کی جائے یا متعلقہ تھانے کے ساتھ رابطہ کر کے جو ہے ایسے ملزمان کے خلاف رپورٹ کی جائے تاکہ پولیس ایکشن میں آئے اور اس طرح کے ملزمان کو جو ہے فوری جو ہے سزا دلوائی جا سکے.